बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं महरीन सब्तैन और देख रहे हैं आप मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, इस चैनल पर आपके साथ हल्की फुल्की स्टोरीज शेयर करती हूँ। ज़्यादातर शोबिस की इंडस्ट्री से भी स्टोरीज होती हैं, सोशल इश्यूज भी होते हैं। और आज दो स्टोरीज जो आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ। एक तो बहुत ही मशहूर अदाकार है गौहर रशीद, उनके हवाले से एक वीडियो उनकी बड़ी वायरल हो रही है। उसमें उन्होंने अपनी शोबिस इंडस्ट्री के अंदर होने वाली एक तल्ख हकीकत का कहिए कि नक्शा खींचा है और बताया कि असल में होता क्या है शोबिस इंडस्ट्री की। जो कुछ ऐसी ऐसी कहानियां हैं जो हम सुनते हैं, उसकी असलियत उन्होंने बेनकाब की है। और ये असलियत कुछ अदाकार पहले भी बताते रहे, कुछ उन्होंने बताया, उन्हीं की जुबानी आपको सुनवाती हूँ। और दूसरी जो खबर है वो असदुन निमरा के हवाले से है, जो कि ब्लॉगर्स हैं, डेली ब्लॉगिंग करते थे। 18 साल की उम्र में दोनों ने कम उम्री में शादी की। इनके यहाँ एक बेटे की वलादत भी हुई और बहुत इन्हें सोशल मीडिया पे हाइप मिली। इनका चैनल जो है उसको भी काफ़ी हाइप मिली। लेकिन गुज़िश्ता दिनों एक वीडियो सामने आती है और एक बयान सामने आता है असद का, जिसमें वो ये कहता है कि मैं आज के बाद अपनी वाइफ जो है उनको मैं नहीं, या घर की औरतों को मैं अपने चैनल पर नहीं लेकर आऊँगा। और जिसकी वजह असद ने ये बताई कि उन्हें इस बात का इदराक तो पहले भी था और वो सोचते थे कि ये गलत है ख़वातीन को लेकर आना, लेकिन एक चीज़ चल पड़ी थी, हवा के रुख पे चलते चले गए और फिर सोशल मीडिया पे इतना एक हाइप मिली और वो चलता गया सिलसिला। लेकिन वो कहते हैं कि जब मैंने उन्होंने कहते हैं कि मैंने पढ़ा जहाँ कुरान पाक को, और थोड़ा मैंने जो इल्म हासिल किया इस्लाम का, दीन का, उसमें मैंने ये चीज़ जो है जानी कि घर की औरतों को यूँ इस तरह से सामने लेकर आना जो है वो किस कदर गलत है। तो मैं अब इस चीज़ से बाज आ गया हूँ और मैं ये दोबारा से नहीं करूँगा। बहुत इसके ऊपर बातें की गई, लोग ट्रोलिंग भी करते हैं, वो एक अलग बात है। लेकिन मैं समझती हूँ कि बहुत अच्छी बात है कोई भी काम जो अगर आप इस्लाम को देखते हुए करें। देखिए, मैं ये नहीं कहती कि आप ये करें या ना करें, लेकिन मैं ये ज़रूर कहती हूँ कि अगर आपके दिल में ये एक बात आती है कि अल्लाह के लिए, अल्लाह को राज़ी करने के लिए अगर आप कोई कदम उठाते हैं तो बेहतरीन अमल है। और इसके अलावा मैं ज़्यादा इसकी डिटेल में नहीं जाऊँगी। लेकिन अब एक और चीज़ उन्होंने इंकशाफ किया है, वो क्या है वो मैं आपको बताऊँगी। किस तरह से ब्लॉगिंग का एक भयानक असर जो है उनकी शादीशुदा ज़िंदगी पर पड़ा, किस तरह से क्या चीज़ें फेस करनी पड़ती हैं मियाँ बीवी को, किस तरह की चीज़ें होती रही उनके साथ, वो उन्होंने क्या शेयर किया, तो वो भी मैं आपको बताती हूँ। लेकिन पहले ज़रा गौहर रशीद की तरफ आ जाते हैं। और गौहर रशीद जो है उनका रंग जो है काफ़ी गहरा सांवला है। उनके चेहरे पर थोड़े आपको पता ही है कि दानिश-आने भी हैं, जो कुछ भी है। मैं कोई उनको वो क्रिटिसाइज़ करने की उसमें नहीं कह रही, मैं बता रही हूँ कि आगे बात उन्होंने क्या की। उन्होंने यासिर हुसैन के साथ गाड़ी ड्राइव कर रहे हैं वो दोनों, और ये एक इंटरव्यू उनका रिकॉर्ड हो रहा है जिसमें उन्होंने कुछ चीज़ें जो है वो बयान की, जिसमें उन्होंने कहा कि गोरी रंगत जो है इस इंडस्ट्री में कितनी एक इम्पॉर्टेंट है, कि लोग कितना ज़्यादा टीके इसके लिए लगवा रहे हैं। और ये मैं आपको बताऊँ, मैंने एक वीडियो की है बाकायदा इसके ऊपर, कि इसके अंदर जो कंटेंट है और जो बड़े-बड़े डॉक्टर्स ने बताया है, ये वो चीज़ है जो कि कैंसर के पेशेंट्स की ट्रीटमेंट के लिए इस्तेमाल होती है। उस चीज़ को आप इतनी कसरत से अगर इस्तेमाल करते हैं तो जो आपकी बॉडी की अपनी एक इम्यूनिटी सिस्टम है वो कितना मुतासिर होता है, एंड यू गो टुवर्ड्स कैंसर और बड़ी डेंजर स्किन की बीमारियों की तरफ आप जाते हैं। लेकिन लोग जो है ये लगवाते हैं। एक मैं आपको बताऊँ, ये जो हमारा रंग है, ये जो सांवला रंग है, ये गंधबी रंग है, ये बड़ा ही ज़बरदस्त रंग है और इसके बड़े फ़ायदे हैं। और ये गोरी रंगत जो है ये तो बड़ी एक गैर महफूज किस्म की माज़त के साथ रंगत होती है, जिसमें आप सन का एक्सपोजर आपको कितना डैमेज करता है, ये चीज़ें तो फॉरगेट अबाउट दैट। लेकिन हम इंडस्ट्री की अगर बात करते हैं तो उसमें वो कहते हैं कि गोरी रंगत के लिए महंगे-महंगे टीके जो हैं वो लगवाए जा रहे हैं, क्योंकि अब वो यासिर हुसैन के साथ कार शो में वो गोरी रंगत और अदाकारी से मुतालिक बात करते हैं। वो कहते हैं कि जिस शख्स की रंगत गोरी हो, उसे अदाकारी आती हो ना आती हो, उसके बावजूद उसे कास्ट कर लिया जाता है। तंजिया वो कहते हैं कि उस शख्स को खुद पता हो कि ना हो कि मुझे अदाकारी आती है, लेकिन डायरेक्टर प्रोड्यूसर को पता होता है क्योंकि वो गोरा होता है। अच्छा, उसके बाद वो कहते हैं कि गोरी रंगत के टीके लगवाने के बाद उस शख्स के अदाकार बनने का गेम ऑन हो जाता है और उसे हर तरह के किरदार दिए जाते हैं। जालिम मर्द का किरदार हो, चाहे कोई भी किरदार हो, वो उसे दिया जाता है। लेकिन बस शर्त ये है कि उसकी रंगत जो है वो गोरी होनी चाहिए। और उनके साथ ये कई दफ़ा हो चुका है कि सांवली रंगत के बायस उनके बहुत से किरदार जो है उनसे ले लिए गए। यही बात जो है आमना इलियास और बहुत सी और अदाकार आए हैं वो भी कह चुके हैं कि उनको शुरू में इसी रंगत की वजह से, अपने गहरे सांवले रंग की वजह से नहीं लिया जाता था, कास्ट नहीं किया जाता था। उन्हें कहा जाता था कि आप गोरे करने वाले टीके लगवाइए, फिर उसके बाद जो है आप इंडस्ट्री में इन हो जाएंगी। अब जरा सुनिएगा कि गौहर रशीद क्या कहते हैं, फिर मैं असद और निमरा की तरफ आती हूँ। वो आ जाएंगे। आजकल सिर्फ एक क्राइटेरिया, अगर ये जबरदस्त किस्म के महंगे तरीन आप गोरे होने के टीके लगवाएं, ये आप एक्टर बनिए यहाँ पे, ठीक है, और ये आपकी गेम ऑन, ठीक है ना, आप बेफिक्र हो जाए। आपको एक्टिंग आती है कि नहीं आती, ठीक है ना, प्रोडक्शन हाउस को पता है कि आपको एक्टिंग आती है, हालांकि आपको नहीं पता, लेकिन चूंकि आप गोरे, ठीक है ना, तो आप भाईजान ये एक्टर माशाल्लाह से वाली एक्टिंग भी आपको आनी। और मतलब वो तो खैर आई मीन वो तो वैसे ही टॉक्सिक मैस्कुलिनिटी, वो तो बड़ी आई मीन सब कॉन्टिनेंट में बड़ा। ठीक है जनाब, ये तो मैंने आपको सुनवा दिया। अब जरा मैं आ जाती हूँ असद और निमरा की तरफ।
اسد اور نمرہ جو ہے انہوں نے ڈیلی व्लॉग्स کرنے جو ہے اب اکٹھے چھوڑ دیے ہیں, اور اسد جو ہے وہ اب اپنے व्लॉग्स کے اندر بچوں کو تو لے کر آ رہے ہیں, باقی فیملی ممبرس کو, لیکن اپنی بیگم یا اپنی گھر کی خواتین جس میں ان کی مدر بھی شامل ہے ان کو اب وہ کہتے ہیں کہ میں نہیں لے کر آؤں گا, کیونکہ میں سمجھتا ہوں کہ یہ ہمارے اسلامی اقدار کے خلاف ہے. اور میں نے جب سے اسلام کو پڑھنا شروع کیا ہے تو مجھے یہ چیز بہت زیادہ محسوس ہوتی ہے, اور میں سمجھتا ہوں کہ جو ہو گیا سو ہو گیا, لیکن اب مجھے آگے جو ہے یہ کام جو ہے نہیں کرنا ہے. اچھا, اس کے بعد انہوں نے یہ بھی بتایا کہ صرف یہی بات نہیں ہے, اب ان کی باتوں سے پتہ لگتا ہے کہ صرف یہی نہیں تھا, بلکہ ان کی جو فیملی لائف ہے وہ بھی بری طرح سے متاثر ہونا شروع ہوئی تھی, کیونکہ انہوں نے کہا کہ جب ہم یہ व्लॉग्स دیکھتے ہیں تو ہم تو اپنے انداز میں بنا رہے ہوتے ہیں, ہم یہ نہیں سوچ رہے ہوتے کہ دیکھنے والا آپ کو کس نظر سے دیکھ رہا ہے. دیکھنے والوں میں لڑکے بھی ہوتے ہیں, جوان بھی ہوتے ہیں, بوڑھے بھی ہوتے ہیں, اور وہ کہتے ہیں کہ جب ہم بھی لڑکے تھے تو ہم بھی ان چیزوں کو اور انداز میں دیکھا کرتے تھے, لیکن اب جب میں سوچتا ہوں کہ جب ہم لڑکے تھے تو ہم لوگوں کو کرٹیسائز بھی کرتے تھے, ہم جملے بھی کستے تھے, ہم لوگوں کو اور نظر سے بھی دیکھتے تھے, تو پھر جب مجھے یہ خیال آیا کہ لوگ اور اگر دیکھتے ہوں گے اس طرح تو میری بیوی کو بھی اس طرح سے دیکھتے ہوں گے. تو یہ چیز جو ہے, اس چیز نے مجھے ایک دم سے کہیے کہ میری آنکھ کو کھولا, مجھے ایک شرمندگی محسوس ہوئی کہ مجھے یہ نہیں کرنا, کیونکہ میں نہیں چاہتا کہ میری بیوی کو یا میری گھر کی خواتین کو لوگ کسی اور نظر سے دیکھیں. اس کے بعد انہوں نے کہا کہ صرف یہی نہیں ہوتا, بلکہ سوشل میڈیا کے اوپر لوگ آپ کو بہت طرح کے کامنٹس کرتے ہیں, آپ کے فینس بن جاتے ہیں, ڈائی ہارٹ فینس بن جاتے ہیں, آپ لوگوں کا کرش بن جاتے ہیں. ایسے میں وہ کہتے ہیں کہ اگر آپ کو معلوم ہو کہ آپ کی بیوی کا کوئی کرش ہے, یا آپ کی بیوی کے لیے کوئی اس طرح کی سوچ رکھتا ہے, یا لوگ بڑی گندی قسم کی باتیں بھی کر دیتے ہیں. وہ کہتے ہیں کہ میں اتنا نہیں پڑھتا اپنے کامنٹس وغیرہ, لیکن میری مدر بہت کامنٹس پڑھتی ہے, اور جب مجھے کبھی اس بات کا علم ہو کہ لوگوں نے کوئی میری بیوی کے بارے میں یا وائف کے بارے میں کوئی غلط کامنٹ کیا تو مجھے اچھا نہیں لگتا, لبے لباب یہ تھا ان کی بات کا. تو میں نے ان چیزوں کو جب سوچا اور میں اس کی گہرائی میں گیا, جو میں نے پہلے کبھی نہیں سوچا تھا, اور میں آپ کو بتاؤں اسد کی عمر بھی کافی کم ہے, یعنی کہ کم عمری میں اس فیلڈ میں آئے. یہ باتیں جو ہے انسان تھوڑا اور میچور ہوتا ہے, میچورٹی کی طرف جاتا ہے, تو پھر وہ ان چیزوں کو اور طرح سے سوچتا ہے. لیکن شروع میں ان چیزوں کا آپ کو اتنا ادراک نہیں ہوتا ہے, اور پھر آپ جب تک اس چیز کا ادراک کرتے ہیں تو ذرا دیر بھی ہو چکی ہوتی ہے, لیکن ٹھیک ہے, اٹس نیور لیٹ. یہ سنیے گا کیا کہا. یوٹیوب پہ لایا تھا میں نے, اس کو دیکھا, میں نے بولا اچھا یہ تو بہت ایزی سین ہے, بہت آسان ہے, اور اسکوپ بھی ہے. تو میں نے اسٹارٹ کیا تھا اس کو, تو شروع میں تو بہت مزہ آ رہا تھا, میں نے بولا نائس. تو ٹو بی آنیسٹ سچ بات بتاؤں تو پیسے مل رہی ہے, پیسے آ رہے ہیں, نائس ہے, ایزی کام, محنت بھی نہیں اور پیسہ بھی آ رہا ہے, اس بات ٹھیک ہے. تو میں نے اسٹارٹ کیا اس کو, کیا تو اب میں آپ کو 5-6 مہینے, آج سے 5-6 مہینے پہلے کی بات بتا رہا ہوں, ٹھیک ہے, اسٹارٹ کرنے سے 2 سال بعد کی بات ہے. تو بیچ میں نا میرا تھوڑا دل ہوا, میں جو ہے نا ٹو بی آنیسٹ اس طرف تھوڑا جو ہے نا آنے لگ گیا, دین کی طرف. ٹھیک ہے, میں پہلے سچ بولوں گا, جھوٹ نہیں بولوں گا, میں پہلے اس طرف نہیں تھا, بالکل بھی نہیں تھا. ٹھیک ہے, کیونکہ میں فیم مجھے ملا, وائرل ہوا, میں اس چیز میں بہت گھس گیا تھا. ٹک ٹاک, بیگو لائف, یوٹیوب, ان میں بہت گھس گیا تھا. ٹھیک ہے, تو مجھے جو ہے نا پھر میں نے جو ہے نا تھوڑے بیان سننا اسٹارٹ کیا نا, ڈاکٹر اسرار احمد, یہ وہ ان کے نا, تو میں نے جو ہے نا, تو مجھے جو ہے نا تھوڑا مجھے ریلائز ہونا اسٹارٹ ہوا, مگر میں اپنے آپ کو جو ہے نا تسلیاں دے رہا تھا, میں بول رہا تھا سب کر رہے ہیں نا, اس میں غلط کیا ہے, ایک آتا نا مائنڈ میں. تو یعنی آپ کو ایک سینس آف ایمپٹینس فیل ہو رہی تھی, جی, ایون دو یو ہیڈ آل دی, مطلب اچھا, میں آپ کو ایک اور چیز سنانا چاہتی ہوں جو کہ انہوں نے اپنے ان چیزوں کے بارے میں کہی تھی جو ان کو انسیکیورٹیز ہوئی اپنی فیملی لائف میں, جو ان کو پرابلم فیس کرنے پڑے, اس بارے میں ذرا میں آپ کو سنواتی ہوں. کس سوچ سے دیکھ رہے ہوں گے, ٹھیک ہے, اچھے ہیں, 200-300 کمنٹس آتے ہیں, اگر 1000 کمنٹ آتے ہیں, 2000 کمنٹ آتے ہیں, اچھے ہیں, مگر اب جو کمنٹ نہیں کر رہے, ہمیں تو نہیں پتا وہ کس نظر سے دیکھ رہے ہیں. ٹھیک ہے, اور اگر بوائز کا گروپ بیٹھا ہوا ہے لڑکوں میں, تو وہ لوگ دیکھ رہے ہیں, تو کس نہیں, کچھ آئیڈیا دماغ میں بالکل بھی نہیں تھا, تو ایکسپیرینس نہیں کچھ ہوا پرسنل. ٹھیک ہے, مگر جب یہ بات ہٹ کی دماغ میں, سمجھ میں آئی کہ یار یہ بھی ہو سکتا ہے, کیونکہ ہم بھی ٹو بی آنیسٹ شادی سے پہلے اگر ہم بھی ہوتے تھے, لڑکے بیٹھے ہوتے تھے, بولتے تھے, بات کرتے تھے, ٹھیک ہے, سب میں ہوتا ہے, تو وہ چیز پہ میرے دماغ میں آئی کہ تیرے ساتھ بھی ہو سکتا ہے. اچھا, آپ چلے, یہ کچھ باتیں تھی, میں نے کہا چلے آپ کے ساتھ شیئر کروں, کیونکہ انہوں نے ایک جگہ پہ انٹرویو میں یہ بھی کہا, کیونکہ کافی لمبا انٹرویو ہے, انہوں نے بتایا کہ کس طرح سے کچھ میسیجز آتے تھے, تو وہ بھی بڑے ڈسٹربنگ ہو جاتے ہیں, فیملی لائف آپ کی بڑی ڈسٹرب ہوتی ہے. اور ایک اپنے بارے میں بھی انہوں نے بتایا کہ کس طرح ان کی ایک خاتون کو کرش تھا, اور وہ میری بیوی کو بڑا برا لگا, مہینہ انہوں نے مجھ سے بات بھی نہیں کی, یا ذرا تھوڑا ان کا بات تو نہیں, لیکن ذرا موڈ آف رہا. تو یہ چیزیں جو ہیں یہ آپ کی ڈسٹرب کرتی ہیں فیملی لائف. میں نے کہا آپ کے ساتھ شیئر کروں کچھ مزید باتیں, کچھ لوگ جو پسند کرتے ہیں اسد اور نمرہ کو, ان کے ولاگس دیکھتے ہیں, ان کے لیے بھی یہ خبر تھی. اپنا بہت خیال رکھیے گا, دعا میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.